बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। अहम तरीन सियासी सूरत हाल पर आपसे बात करेंगे। नाज़रीन, बिला आखिर वही हुआ जिसका खदशा था। साबिक़ वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को ख़तरनाक नताइज की धमकियाँ मिलना शुरू हो गई कि अगर आपने सियासी मूवमेंट चलाई, अवामी जदोजहद की, हकीकी आज़ादी की जंग की, तो आपको नहल समेत करने समेत ख़तरनाक नताइज भुगतना होंगे। जिस पर कप्तान डट गया। कप्तान ने जवाब दिया कि आपने लोगों ने मुझ पर दर्जनों मुकदमा दर्ज करा दिए, गद्दारी तक का मुकदमा दर्ज करा दिया, मेरी हुकूमत साजिश से छीन ली, कातलाना हमला हो गया। अब इस मुल्क को मैं मौजूदा सियासी सूरत हाल में पाकिस्तान की तबाही मज़ीद नहीं देख सकता और मैं हकीकी आज़ादी के लिए KP के पंजाब असम्बलियाँ ना सिर्फ तहलील बल्कि कौमी असम्बली से भी तुर्क का पत्ता खेलूँगा और इन इम्पोर्टेड हुक्मरानों के ख़िलाफ़ जो इनको साबिक़ आर्मी चीफ कमर जवेद बाजवा ने NRO 2 दिया है, उसके लिए कानूनी जदोजहद कर दूंगा। जिसके बाद हुकूमत और उनके सहूलतकार में पैनिक हो गए हैं, गुस्से में आ गए हैं कि हम ने इसके खिलाफ इतनी इतनी इंतकामी कार्रवाइयाँ की, यहाँ तक कि इस पर कातलाना हमला भी हुआ, ये खौफजदा नहीं हुआ। अब इमरान खान ने कहा जा रहा है कि अपने बारे में जो एक वीडियो रिकॉर्ड कराई थी कि मेरी ज़िंदगी को किससे ख़तरा है, मुझे इक़्तिदार में को नटराना चाहता है, ये भी पैगाम एक अपने करीबी साथियों तक इसके हक़ाइक़ पहुँचा दिए कि खुदा न खास्ता अगर इमरान खान को नुकसान हो तो अवाम को बताएं कि इमरान खान अवाम की हकीकी जद्दोजहद करते हुए मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत PDM और इनके सहूलतकारों के इंतकाम का निशाना बना है। नाज़रीन, दूसरी तरफ एक अहम खबर, इस हुकूमत ने या इनके जो भी इनको सहूलत देते थे, जब तक सरकारी अफसर मावरा आइन काम करना नहीं बंद करेंगे, इख्तियार से तजावज़ बंद नहीं करना करेंगे, हुक्मरानों के कहने पे जुल्म व सितम, ना इंसाफियाँ, झूठे मुकदमात, गिरफ्तारियाँ, कत्लो गारत, झूठे टैक्स, जालसाजियाँ बंद नहीं करेंगे तो मुल्क में अमन नहीं हो सकता। आदम सवाती पर इस्लामाबाद से लेके बलोचिस्तान से लेके सिंध तक ऐसे मुकदमा दर्ज कर दिए गए जो कानूनी तौर पर आइनी माहिरीन एतजाज़ एहसन के मुताबिक हो ही नहीं सकते। सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह रूलिंग है कि किसी एक वकूवे की 5 दूसरी FIR नहीं हो सकती, लेकिन इसके बाद दर्जनों FIR करी गई। आज़म सवाती पर जुल्म और सितम की वो इंतहा की गई कि ज़मीन के साथ अर्श भी कांप गया। उसकी फैमिली की वीडियो, उसके जिस्म को उसको बेलिबास किया गया और अब बिला आखिर बलूचिस्तान हाई कोर्ट से उनको रिलीफ मिला और आज सिंध हाई कोर्ट ने उनके मुकदमात ख़त्म करने का हुक्म सादर फरमाया। अब देखते हैं कि झूठे मुकदमों का कोई और बार लगता है या वफाकी दारुल हुकूमत जो इस वक्त जुल्म की अमाजगाह बन चुका है, दोबारा उस पुलिस के हवाले उनको कर दिया जाता है। बहरहाल अगर अदालतें ना हों तो इतना भी इंसाफ ना मिले। यकीनन मैं ये नहीं कह रहा कि अदालतों में 100% इंसाफ होता, उनके फैसलों पर तनकीद करने का, उनको गुफ्तगू करने का सब पर हक है, लेकिन जज साहबान काबिल इज़्ज़त हैं। क्या नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट को ये नज़र नहीं आ रहा कि आज़म सवाती पर मुल्क भर में एक ही वकूवे की इतनी FIR हैं? खैर, उसे मिला इंसाफ तो बलूचिस्तान हाई कोर्ट से मिला, सिंध हाई कोर्ट से मिला और अब मुराद सईद के ने भी सदर पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा है कि मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है और खुद उन्होंने खदशा इजहार किया है कि इन लोगों से। इस बारे में शहीद अरशद शरीफ भी ख़त लिख चुका था सदर पाकिस्तान और चीफ जस्टिस को। मेरी ज़िंदगी में चंद शरपसंद अनासर, वो सरकारी अफसर थे, उनकी तरफ इशारा करके उसने कहा था
ان سے زندگی کو خطرہ ہے، مجھے تحفظ دیا جائے۔ اور اس نے آئین کی شک بتائی تھی، وہ بڑا قانونی سا آدمی تھا، اللہ جنت نصیب کرے، شہید ارشد شریف، لیکن اسے تحفظ کسی ادارے نے نہیں دیا، کسی جگہ سے نہیں ملا۔ اس کے لیے جگہ تنگ کی گئی، وہ ملک سے باہر چلے گیا اور وہاں اس کو شہید کر دیا گیا۔ اب مراد سعید بھی ایک محب وطن پاکستان ہے، جو پی ٹی آئی کے سابق وزیر ہیں، کے پی کے سے ان کا تعلق ہے، اور ایماندار سیاستدانوں میں ابھی تک جو میرے پاس انفارمیشن ہے وہ ایماندار سیاستدانوں میں ان کے گرد بھی تنگ کیا جا رہا ہے۔ خدارا یہ انتقام کی روش، یہ بدلے کی آگ چھوڑ دیں، ورنہ اس بدلے کی آگ میں جو بھی طاقتور کسی اختلاف رائے کرنے والے کو جلا رہا ہے، خود اس آگ میں چل کے راکھ ہو جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں عمران خان پر۔ عمران خان کو چند روز سے ہماری اطلاعات ہے کہ دھمکی امیز پیغام دیے جا رہے ہیں کہ اگر آپ نے کے پی کے اسمبلی تحلیل کی، پنجاب اسمبلی تحلیل کی اور موجودہ حکمرانوں کو چلنے نہ دیا تو آپ کو نہ صرف نااہل بلکہ اس سے بھی سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ میں حیران ہوں کہ پھر بھی عمران خان اس معاملے میں ان کی جرت اور بہادری کا ذکر نہ کرنا نا انصافی ہوگا۔ انہوں نے کہا، سنو، آپ نے میرے پہ درجنوں مقدمات کرا دیے، مجھے الیکشن کمیشن سے نااہل کرا دیا، اب مجھ سے پارٹی قیادت چھیننا چاہتے ہو، مجھ پہ قاتلانہ حملہ کرایا، مجھے جان سے مار دو، میں پاکستان کو اس مشکل حالات میں موجودہ پی ڈی ایم کا جو مافیا ہے ان کے سپرد نہیں کر سکتا اور حقیقی جدوجہد کروں گا۔ جیسے جیسے عمران خان نے کہا کہ 19 تاریخ کو لاہور لبرٹی میں، وہ لبرٹی چوک میں اسمبلی تحلیل کرنے کی، پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کی ختمی ڈیٹ دیں گے، اس میں پرویز الہی سب کیا ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، بظاہر ان کے ساتھ ہے لیکن یہ اسی دن پتہ چلے گا۔ ناظرین، عمران خان نے پہلا لیڈر ہے کہ ایک ذوالفقار علی بھٹو نے ڈکٹیٹروں سے مقابلہ لگایا لیکن اس کو پھانسی دے دی گئی۔ اب لیکن یہ 70 اور 80 کی دہائی نہیں رہی، اب پاکستانی عوام میں شعور پیدا ہو چکا ہے، لوگ حقیقت جان چکے ہیں کہ گولی چلانے والا کوئی اور ہوتا ہے اور پیچھے حکم دینے والا کوئی اور ہوتا ہے۔ یہ حکم دینے والے اصل قاتل ہیں، یہ سازش کرنے والے اصل قاتل ہیں۔ اختیارات سے تجاوز کر کے جو بیوروکریسی سرکاری افسر کٹ پتلی بن کے اوپر والے کے حکموں سے، طاقتوروں کے حکموں سے یا حکمرانوں کے حکم کے بعد کسی بھی لوگ کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، اصل ظالم یہ ہے جب تک ان کو نشان عبرت نہ بنایا گیا، قانون کے مطابق سزا نہ دی، پاکستان میں نہ قانون کی حکمرانی ہوگی نہ امن آئے گا۔ ناظرین، عمران خان نے کہا ہے کہ اب وہ قومی اسمبلی، پہلے پنجاب اسمبلی تحلیل کریں گے، تحلیل اس کے بعد حکومت کے پاس آئینی طور پر ماں سوائے الیکشن کرانے کے کوئی راستہ نہیں رہے گا، جو کریں گے غیر آئینی کریں گے اور آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوں گے۔ آئینی ماہرین کے مطابق آئین توڑنا آرٹیکل 6 لگتا ہے، اگر کوئی بھی آئین توڑے تو اگر یہ نگران حکومت کو لمبا کرنے کی کوشش کریں گے الیکشن کمیشن کی ساتھ بات سے، وہ بھی آئین سے انحراف ہوگا۔ پی ٹی آئی کے خلاف سخت انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ شروع کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا پنجاب اسمبلی تحلیل ہونے کے ساتھ ہی۔ ناظرین، عمران خان کو کل ان کے آئینی ماہرین نے بتایا کہ قانونی طور پر اگر کے پی کے اور پنجاب اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں اور اسمبلی میں جا کے انفرادی شخصیت سے ہر ایم این اے کھڑا ہو کے کہتا ہے تو پھر قانون میں تو ان کی کوئی بچت نہیں، کوئی شنوائی نہیں، کوئی ان کی فیور نہیں، ماں سوائے الیکشن کرائیں گے۔ لیکن موجودہ حکمران کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے مقدمات خربوں روپے کے ختم کرانے کے لیے اپنی سیاسی ساکھ داؤ پہ لگائی ہے، ہم الیکشن نئے نہیں کرائیں گے، کیونکہ نئے الیکشن میں عمران خان کی کامیابی واضح دیوار پہ لکھی نظر آتی ہے۔ ناظرین، یہاں عمران خان کی جدوجہد کو نواز شریف ملک سے ڈیل کر کے پہلے بھی چلے گئے تھے، اب بھی چلے گئے ہیں، اب بھی وفاقی حکومت انتقامی کارروائیاں کہہ رہی ہیں۔ میں ایک قطر نہیں یہ کہہ رہا پنجاب میں اچھی حکومت ہے، عمران خان کے دور میں بھی کرپشن ہوئی اور عمران خان صاحب کو ہم نے بھی جا کے کہا تھا، لیکن عمران خان کی ذات پر کرپشن کا کوئی کیس نہیں آیا۔ بدقسمتی ہے عثمان بزدار جیسے مبینہ کرپشن میں لت و لت، جس کے بارے میں خود حمزہ شہباز اور دیگر
तमाम उस वक़्त की अपोजिशन ने कहा था कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग से लेके ठेकों तक पैसे लिए जाते हैं। अब जब से इमरान खान क्राइसिस में आए हैं, यानी कि अपोजिशन में आए हैं, जब उनकी इक़्तिदार गई है, उस्मान बुज़दार नज़र कहीं नहीं आते। तो इमरान खान साहब को भी चाहिए कि ऐसे मफाद परस्त जो तरीके इंसाफ में सिर्फ इक़्तिदार में हिस्सा लेने, लूट माल का माल लेने आते हैं, इनको अलग करके सिंसियर और मुखलस लोगों को आगे लाएं। मुराद सईद, उमर चीमा और दीगर सियासी कायदीन बहुत ज़्यादा इमरान खान से हैं, और सबसे बड़ी आम शहरी, आम आवाम इमरान खान के लिए बाहर सड़कों पे निकल रही है। तो लिहाजा इमरान खान साहब, जितने जितने लोग आपके बाहर आपके लिए सड़कों पर निकले, उतनी आपसे उम्मीदें वस्ता हैं। आपने ये जद्दोजहद भी करनी है तो पुरअमन करना आपका हक है। ये शिकस्त खाएंगे आपको रोकने वाले, लेकिन इक़्तिदार में आकर अगर आपने दोबारा करप्ट लोगों को साथ तोला तो आपके लिए लोग ये आपसे नाराज़ होंगे, क्योंकि वोट मिलेगा या लोग एहतजाज करने के लिए आते हैं इमरान खान की, क्योंकि इमरान खान पर 8 महीने में करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगा, आपके इर्द गिर्द लोगों पर हाथ आओ। हाँ नाज़रीन, इमरान खान जिस तरह डटे हैं, जो उनको धमकी देने गए थे कि आपको रास्ते से हटाने के लिए हर इंतकामी कार्रवाई की जाएगी, उस पर उन्होंने कहा आपने जो करना है कर लो, मैं अवाम की हकीकी आज़ादी के लिए हर मुमकिन पुरअमन एहतजाज करता रहूँगा, जिसमें पंजाब असम्बली की तहलील, KP की तहलील, वफाकी हुकूमत से इस्तीफ़े। लगता है कि मौजूदा हालात में मौजूदा जो 13 जमातों का चू चू का मरबा इत्तेहाद है, इन्हें अब इनके सहूलतकार भी नहीं बचा सकेंगे। अवाम का समुंदर सड़कों पे आ रहा है और माशी तबाही पाकिस्तान के दस्तक दे रही है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो, और जुल्म ज़्यादती नाइंसाफ़ी करने वाले सरकारी अफसरान को अल्लाह ताला अपनी गिरफ्त में ले, क्योंकि सरकारी अफसरान ही जुल्म की इब्तदा और इंतहा करते हैं अपनी मनपसंद पोस्टिंगें बचाने के लिए। इमरान खान साहब, अब आपका भी इम्तहान है डटे रहना, लेकिन लुटेरों से खुद भी बचना और कौम को भी बचाना। एहतसाब, साफ हुकूमत, दयानतदारी, अमन, इंसाफ, यही तरक्की का रास्ता है, यही अल्लाह का हुक्म है। पाकिस्तान जिंदाबाद।